वेलकम बैक। कशिश शक्ल तो आप सब ने ज़रूर सुना ही होगा। वाज़ेह है कि कशिश एक ऐसी गैर मादी क़ुव्वत है कि जो हमेशा वज़न और तवानाई से वाबस्ता होती है। वज़न और क़ुव्वत दो मुख्तलिफ दर्जात पर मुनक़सिम होते हैं, हल्का और भारी। इनका हल्का या भारी होना हर दो सूरतों में अनासिर पर असरअंदाज होता है, और ये अनासिर बुनियादी तौर पर चार अक़साम के होते हैं: मट्टी और पानी। मट्टी और पानी ये दोनों अनासिर मादी अजसामी हकीकत रखते हैं। इसके बाद आग और हवा। यहाँ पर भी ये ख़ास वाज़ेह रहे कि आग और हवा ये दोनों अनासिर गैर मादी तवानाई से ताल्लुक़ रखते हैं। अंसर कोई भी हो, तमाम अनासिर को कैफियत लाहक होती हैं। ये कैफियत मुरक्कब और मुफ़रद दो सूरतों में वज़ह होती हैं। मुरक्कब सूरतें ये हैं: सर्दी से मट्टी को मुमासलत है, तरी पानी से मुमासिल है, गर्मी आग से मुमासिल और खुश्की हवा से। अनासिर को लाहक शुदा इन मुरक्कब कैफियत के मुनफरद अफ़ाल भी होते हैं। याद रहे कि यही अफ़ाल यानी फ़ेल या काम तमाम अजसाम के लिए मुख्तलिफ व मुनफरद नोयत पर वाबस्ता हैं और बका व निज़ाम हयात के अहम रुकन भी हैं। सर्दी का फ़ेल अनासिर में अंजमाद या जमूद लाना यानी ठहराना, जमाना और मादी हालत फ़ितरी पर कायम रखना और मुख्तलिफ अज्जा को यकजा जोड़े रखना है। तरी का फ़ेल अनासिर में अखराज या जारी करने की क़ुव्वत पैदा करना है। आम अल्फाज में हम इसे कुछ यूँ भी समझ सकते हैं कि तरी की वजह से अज्जा व अशिया में बहाव और फैलाव अमल में आता है। गर्मी की वजह से अनासिर अशिया में एक तहरुक पैदा होता है, और यह तहरुक मोतदिल भी हो सकता है और गैर मोतदिल भी। इस किस्म के तहरुक को सादा अल्फाज में बयान किया जाए तो गर्मी की वजह से चीज़ें पकती और पचती हैं, और ये भी कि गर्मी मुख्तलिफ दर्जात पाकर अनासिर को भड़काती और लतीफ़ व कसीफ भी बनाती है। खुश्की अनासिर में इंजज़ाब पैदा करती है, यानी अजसाम में खुश्की की वजह से काबिज़पन और अनासिर को जज्ब व खुश्क करने की क़ुव्वत पाई जाती है। ये बुनियादी अनासिर बहुत ही पेचीदा हकीकत रखते हैं, लेकिन इनकी इसी पेचीदगी के सर्कल में तमाम मसाइल और तिब्बी मुबहम सवालात के जवाब मौजूद हैं। मट्टी अगर लतीफ़ हो जाए तो पानी यानी सियाल मादा की शक्ल अख्तियार कर लेती है, और पानी लतीफ़ होकर आग में बदल जाता है, यानी इसकी दर्जा हरारत में गर्मी का असर नुमायाँ हो जाता है। और अगर ये गर्मी या आग मज़ीद लतीफ़ हो जाए तो हवा यानी भाप की शक्ल में बदल कर उड़ने के काबिल और मादी जिस्मी हालत से गैर मादी हो जाती है। हवा में जब कसाफत पैदा होती है तो हवा आग की सूरत में ज़ाहिर होकर जलाना शुरू कर देती है। नेज़ आग को भड़कने के लिए हवा की ही ज़रूरत पेश आती है। फिर जब ये आग मज़ीद कसीफ हो जाती है तो इसमें से पानी की सूरत ज़ाहिर होती है, यानी नमी पैदा हो जाती है, और जब ये नमी या पानी मज़ीद कसीफ होता है तो फिर मट्टी की शक्ल अख्तियार कर लेता है, और यूँ ये सर्कल हमेशा इसी ही निज़ाम व तरकीब के तहत मुसलसल महवे गर्दिश रहता है। हमेशा याद रखें कि सर्दी और गर्मी एक साथ ज़ाहिर नहीं हो सकती, और खुश्की और तरी भी एक साथ ज़ाहिर नहीं होती, क्योंकि अगर ऐसा हो जाए तो दोनों में से कोई एक कैफियत ख़त्म हो जाएगी। अगर सर्दी की हालत में गर्मी दाखिल हो जाए तो जो भी ज़्यादा ताकतवर होगी वही कैफियत बाकी रहेगी, यानी या सर्दी ख़त्म हो जाएगी या गर्मी। ये सूरत और असूल खुश्की व तरी पर भी तहकीक व लागू होता है। ये सब इसी वजह से होता है कि सर्दी गर्मी की मुखालिफ है और खुश्की तरी की मुखालिफ। यही दस्तूर अमल इलाज करने में भी अपनाया जाता है कि एक तहरीक को उससे ताकतवर तहरीक से ख़त्म या कम किया जाता है। अनासिर और कैफियत के अमाल व अफ़ाल का बुनियादी तारुफ बस इतना सा ही। अब मियाज़िम की तरफ आते हैं। हमने पिछले सेशन में मियाज़मीन की तादाद व अक़साम की बात की थी कि एक मियाज़म सोरा है, दूसरा सिफिलिस, तीसरा साइकोसिस, जबकि एक चौथी कैफियत भी है जिसे हमने गैर मियाज़मी और असासी हालत के नाम से जाना था। अब हम इन मियाज़मीन के असल मिजाज पर गौर करते हैं।
سورا صفراوی مزاج رکھتا ہے، سفلس بلغمی مزاج کا حامل ہے، سائیکوسس سوداوی مزاج ہے، جبکہ اساس یا غیر معظمی حالت کا مزاج دموی ہوتا ہے۔ سورا و صفراوی مادہ و مزاج کا مسکن جگر ہے، سفلس و بلغمی مزاج و مادہ کا مسکن دماغ ہے، سائیکوسس و سوداوی مادہ و مزاج کا مسکن دل ہے، اور غیر معظمی و دموی مزاج و مادہ کا مسکن ہڈیاں ہیں، جبکہ مرکزی ترسیل دوران خون سے ہے۔ تاہم خون اور ہڈی کی حالت یا کیفیت کو دموی مزاج کہا جاتا ہے۔ جگر و صفرا یعنی سورا کی مرکب کیفیت گرم ہے، اور مفرد حالتوں کو گرم خشک اور گرم تر کیفیات میں تحقیق کیا جاتا ہے، یعنی گرمی کے ساتھ خشکی یا جذب کرنے کی قوت اور گرمی کے ساتھ ہی طری کا ہونا یعنی خارج کرنے کی قوت کو ظاہر کرتا ہے۔ اسی مرکب و مفرد مزاج کی وجہ سے جگر کے بنیادی دو افعال ہوتے ہیں، جنہیں قوت جاذبہ اور قوت خارجہ کہا جاتا ہے۔ ان قوتوں کو قوت مدبرہ بدن کہا جاتا ہے، جسے انگریزی زبان میں وائٹل فورس کہتے ہیں۔ یہ فعل سراپا بدن غدودوں کے ذریعے تعمیل ہوتا ہے، اور ان جگر کی بافتوں کو ایپیتھیلیل سیل یا ٹیشوز کہا جاتا ہے۔ سفلسی و دماغی مرکب کیفیت تر ہے، اور مفرد حالتوں کو تر سرد اور تر گرم کیفیات میں تحقیق کیا جاتا ہے، یعنی تری کے ساتھ سردی کی قوت اور تری کے ساتھ ہی گرمی کا ہونا یعنی تحرک کی قوت کا ہونا پایا جاتا ہے۔ اسی مرکب و مفرد مزاج کی وجہ سے دماغ کے بھی بنیادی دو افعال ہوتے ہیں، جنہیں خبر گیری اور حکم رسائی کہا جاتا ہے۔ یہ قوتیں اپنا فعل سراپا بدن اعصاب کے ذریعے تعمیل کرواتی ہیں۔ دماغی بافتوں کو نرو سیل یا ٹیشوز کہا جاتا ہے۔ سائیکوٹک و قلبی مرکب کیفیت خشک ہے، اور مفرد حالتوں کو خشک سرد اور خشک گرم کیفیات میں تحقیق کیا جاتا ہے، یعنی خشکی کے ساتھ سردی کی قوت اور خشکی کے ساتھ ہی گرمی کا ہونا یعنی تحرک کی قوت کا ہونا تحقیق ہوتا ہے۔ اسی مرکب و مفرد مزاج کی وجہ سے دل کے بھی بنیادی دو افعال ہوتے ہیں، جنہیں ارادی اور غیر ارادی عضلاتی افعال کہا جاتا ہے۔ یہ قوتیں اپنا فعل سراپا بدن عضلات کے ذریعے تعمیل کرواتی ہیں۔ دل کی بافتوں کو مسکولر سیل یا ٹیشوز کہا جاتا ہے۔ غیر معظمی و اساسی مرکب کیفیت سرد ہے، اور مفرد حالتوں کو سرد خشک اور سرد تر کیفیات میں تحقیق کیا جاتا ہے، یعنی سردی کے ساتھ خشکی کی قوت اور سردی کے ساتھ تری کا ہونا یعنی بہاؤ اور پھیلاؤ کی قوت کا ہونا۔ اسی مرکب و مفرد مزاج کی وجہ سے اساس یعنی خون و ہڈیوں کے بھی بنیادی دو افعال ہوتے ہیں، جنہیں انقباضی حالت اور انبساطی حالت کہا جاتا ہے۔ اس انقباض و انبساط کے ذریعے جسمانی ہر بافت کو غذائیت پہنچتی ہے، اور جسم میں حرکت یعنی پھیلنے اور سکڑنے جیسی تحرکات کا عمل ممکن ہو پاتا ہے۔ یہ قوتیں اپنا فعل سراپا بدن غدودوں، اعصاب اور عضلات کے ذریعے تعمیل کرواتی ہیں۔ ان اساسی بافتوں کو کنیکٹیو سیل یا ٹیشوز کہا جاتا ہے۔ نوٹ فرما لیں کہ ایپیتھیلیل سیل یا ٹیشوز یعنی غدودی بافتیں، نروس ٹیشوز یعنی اعصابی بافتیں، مسکولر ٹیشوز یعنی عضلاتی بافتیں، اور کنیکٹیو ٹیشوز یعنی مخاطی یا الحاقی بافتیں ہی انسانی و حیوانی جسم کی بنیادی و مرکزی بافتیں ہوتی ہیں۔ باقی زیر بحث رہنے والی دیگر بافتیں ان بنیادی بافتوں کی ذیلی ماتحت بافتیں ہوتی ہیں۔ آج کے سیشن میں بس اتنا ہی۔ اگلے سیشن تک آپ کے فیسیلیٹیٹر ہومیوپیتھک ڈاکٹر یونس کشاری کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔